है रहमत रमज़ान। रोज़ा हमें सब्र और रज़ा सिखा देता है, भटके हुए दिल को रास्ता दिखा देता है। भूख और प्यास में भी जो शुक्र करे रब इसको अपना बना लेता है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान तारिक महमूद महर। आप देख रहे हैं रोज़नामा आवाज़ डिंगा गुजरात के ज़ेर एहतमाम प्रोग्राम रहमते रमज़ान सीजन 6 आवाज़ न्यूज़ चैनल पर आपका खैर मकदम। नाज़रीन कराम, आज मेरे साथ मौजूद हैं नन्हे कारी अनवर। तो नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं कारी अनवर साहब से गुजारिश करूंगा कि प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत कुरान पाक से करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्साबिक़ूनस साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फी जन्नातिन नईम सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन अला सुरुरिन मौज़ूना मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारिक़ व कअसिन मिन मईन ला युसद्दऊन अन्हा व ला युनज़िफून वफ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून वलहमि तयरिन मिम्मा यश्तहून वहूरुन ईन कअम्सालिल लुअलुइल मकनून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन फी सिदरिन मख़दूद व तल्हिन मंज़ूद व ज़िल्लिन ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरा ला मक़तूअतिन वला ममनूअह व फ़ुरुशिन मरफ़ूअह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह जी, सुभान अल्लाह। ये थे कारी अनवर साहब। तो आपकी उम्र कितनी है? 13 साल। 13 साल। कितना हिफ्ज़ किया आपने? 17 पर है। माशाअल्लाह। कौन से दरस में? त्रेडों वाला में। माशाअल्लाह। रहमते रमज़ान की साथ है बड़ी प्यारी, हर दिल में उतरती है नूर की सवारी। ये बख्शिश का दरिया है बहता हुआ हर सू, हर समत है फैली हुई रब की निगहबानी। नाज़रीन कराम, मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद आफ्ताब साहब। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह। हमें तो आप का सहारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप का सहारा या रसूल अल्लाह।
تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں، تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں، کہ بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ، بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ، تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں، یہ تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں، کہ بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، تلا تم خیز ہے دریا بھنور میں ہے میری کشتی، تلا تم خیز ہے دریا بھنور میں ہے میری کشتی، کہ نظر کوئی نہیں آتا کنارہ یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ۔ جی تو ناظرین، رحمت رمضان کا پیغام یہی ہے، نفرت کو مٹا دو، سکون ہی سکون ہے، یہ ماہ ہمیں درس محبت دے گیا ہے، ہر دل کو یہ رب کی طرف لے گیا ہے۔ جی تو ناظرین، اسی کے ساتھ آخر میں محمد آفتاب احمد کے چند اشعار، اسی کے ساتھ ساتھ اپنے میزبان طارق محمود مہر کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ روح مصطفیٰ کو دیکھا، روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، روح مصطفیٰ کو دیکھا دیکھا، روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈھلنا سیکھا، یہ زمین رکی ہوئی تھی اور یہ فلک تھما ہوا تھا، یہ زمین رکی ہوئی تھی، یہ زمین رکی ہوئی تھی اور یہ فلک تھما ہوا تھا، چلیں جب میرے محمد، چلیں جب میرے محمد، تو جہان نے چلنا سیکھا،
روخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیا نے جلنا سیکھا.